बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। उम्मीद है आप लोग जहाँ भी होंगे बखैर-ओ-आफ़ियत होंगे। इस वक्त आप लोग मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। खबरें दो ही हैं, एक तो वो कि जो पाकिस्तान की सियासत और पाकिस्तान की अदालत ख़तों के गिर्द घूम रही है। एक नया ख़त है जो कि वज़ीर आला पंजाब यानी मरियम नवाज़ को अरसाल हुआ है। अब इस ख़त की कहानी भी आप लोगों के सामने रखेंगे। ये भी ख़त उन्हीं ख़तूत जैसा है या इसमें कुछ मुख्तलिफ है, ये आप लोगों के साथ हम शेयर करेंगे। इसके अलावा रावलपिंडी के अंदर सर ही सर थे। रावलपिंडी के अंदर आंसुओं का दरिया था और रावलपिंडी के अंदर जो इमरान खान साहब की रिहाई से लेके जो बेगुनाह लोगों को असीरी की ज़िंदगी नसीब हो रही है या कैद खानों में रखा गया है, उनके लिए एक ख़ास दुआया तकरीब थी, दुआए खैर के नाम से। रावलपिंडी के अंदर क्या हुआ और वहाँ पर किस तरह से इंतकाम का निशाना बनाया गया, ये तफ़सील मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि आखिर इमरान खान को इंसाफ क्यों नहीं दिया जा रहा। वो जो लोग गिरफ्तार थे, वो जो लोग सबूत थे हाथों में जो, उन सबूतों को होने के बावजूद भी आँखों देखी मक्खी निगलना या फिर कानों सुनी बात को इग्नोर करना, ये वो सारे मामलात हैं। तफ़सील की तरफ बढ़ते हैं मगर गुज़ारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। शुरू यहाँ से कर लेते हैं। एक तो बहस बड़ी चल रही है पीटीआई के फोकल पर्सन्स के हवाले से। मैं आपको ये बताऊँगी कि असल में वो बंदा वो कट्टा खुल गया है जिसका कहा जा सकता है कि असल में उसको बाँधने की ज़रूरत है। ये तफ़सील मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। शुरू यहाँ से करते हैं। रावलपिंडी के अंदर चंद घंटे पहले एक दुआया तकरीब हुई, दुआए खैर के नाम से और इसमें सिर्फ़ लोगों को इनवाइट किया गया था कि आप लोग आइए, आप लोग ज़रूर आइए। अब ये एक दुआए खैर है। ये कोई रैली नहीं है, ये कोई जलसा नहीं है, ये कोई जुलूस नहीं है, ये कोई धरना नहीं है। मगर रावलपिंडी जो कि इस्लामाबाद के बिल्कुल साथ है, जिसे जुड़वां शहर कहा जाता है, रावलपिंडी के अंदर जो मैंने मनाज़िर देखे, वो नाक़ाबिले बयान हैं। मतलब उसमें एक तो तमाम एज ग्रुप के लोग मौजूद हैं, वहाँ पे बच्चे भी मौजूद थे। वहाँ बच्चे मौजूद थे, बुज़ुर्ग अफ़राद मौजूद थे, नौजवान वहाँ पर मौजूद थे, ख़वातीन वहाँ पर मौजूद थीं और वहाँ पे इमरान खान साहब के लिए दुआए खैर की गई, दुआया तकरीब की गई और वो तमाम कैदी जो इस वक़्त नाहक कैद हैं, जिनका कोई कसूर नहीं है, जिनके हवाले से कोई सबूत मौजूद नहीं है, उन तमाम लोगों के लिए दुआया तकरीब की गई। इंतकाम का निशाना वहाँ भी बनाया गया, वहाँ पर भी ये किया गया कि माइक उतार लिए गए, लाइटें उतार कर साथ ले गए, तो लोगों ने थोड़ा-सा एहतजाज किया मगर जो उनका एक मकसद था, उन्होंने उस मकसद को पूरा किया। और वहाँ पर लोगों की इतनी बड़ी तादाद थी कि आप ये सोच नहीं सकते कि ये लोग एक सिर्फ़ दुआया तकरीब के लिए आए हैं। इमरान खान के लिए ये मूड बता रहे हैं। ये मूड बता रहे हैं कि पब्लिक जब सड़क पे निकलेगी और ईद के बाद का ऐलान है और ये छोटे-छोटे से फिलर्स हैं जो हमारे सामने आ रहे हैं। रावलपिंडी में एहतजाज हुआ, रैली निकली, कराची के अंदर एहतजाज हुआ, वहाँ पर भी रैली निकली। ये छोटे-छोटे से फिलर्स हैं जो बता रहे हैं कि शहरों के अंदर मौजूद पब्लिक का मूड क्या है। और रमज़ान की वजह से वो कहते हैं पंजाबी में हाथ हौला रखना। अभी पीटीआई ने हाथ अपना हौला रखा हुआ है। ईद के बाद आप देखेंगे कि हुकूमत चलना मुश्किल हो जाएगी। लोग सड़कों पर होंगे। आप कितना लाठीचार्ज करेंगे? और वैसे भी पीटीआई अभी ऐलान कर चुकी है कि ये ना समझा जाए कि हम पे लाठी चलाई जाएगी, तशद्दुद होगा तो हम अब खामोश बैठे रहेंगे। हम अपना दिफ़ा करेंगे और ये डंडे के बदले में डंडा नहीं उठेगा। मतलब लोगों से ये कहा गया है कि जब एहतजाज आप करें और तशद्दुद अगर हो या लाठीचार्ज हो, तो आप लोगों ने आगे बढ़ना है, पीछे नहीं आपने हटना। आपने पीछे की तरफ नहीं आना, आपने सिर्फ़ आगे की तरफ बढ़ना है और ये अडियाला जेल से इमरान खान साहब ने कहा है कि बाकायदा तौर पे एहतजाज होना चाहिए। तो रावलपिंडी के अंदर जितनी बड़ी तादाद में लोग निकले थे, फूट-फूट के उन्होंने, रो-रो के उन्होंने इमरान खान साहब के लिए दुआएँ माँगी कि उन्हें रिहाई मिले। और ये इम्कान है इस बात का, कभी इम्कान पहले भी ज़ाहिर किया जा रहा था मगर वो तो साइफ़र केस के अंदर वो कुछ ऐसी उन्होंने गुगली खेली कि जी बात ईद के बाद चली गई। तो ये मोस्ट प्रोबेबली मुमकिन था कि ईद उल फ़ितर के मौके पे इमरान खान साहब अपने घर में होंगे या बनीगाला में होंगे या ज़मान पार्क होंगे। दूसरी बात ये है कि शेर अफ़ज़ल मरवत जिसके खिलाफ बड़ी तनकीद हो रही है, क्रिटिसाइज़ उसको किया जा रहा है। वो इमरान खान के पैगाम को हर गली में, हर नुक्कड़ पे, कोने के अंदर पहुँचा रहा है। और बावजूद इसके कि पीटीआई के अंदर से उनके अपने लोगों की तरफ से प्रेशर है शेर अफ़ज़ल मरवत के ऊपर।
اور اس پریشر کی وجہ سے اس کو کمزور کرنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ مگر میں سن رہی تھی اس کو، اور لوگ جو والہانہ محبت کرتے ہیں، لوگ جو والہانہ شیر افضل مروت کی بات سنتے ہیں اور اس کے اوپر عمل درآمد کرتے ہیں، اس وقت پی ٹی آئی کے اندر کوئی بھی ایسا سیاسی چہرہ، لیگل تو آپ چھوڑ دیں، کوئی بھی ایک سیاسی چہرہ ایسا موجود نہیں ہے جس کے بارے میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ شیر افضل مروت کا وہ مقابلہ کر سکتا ہے۔ اور شیر افضل مروت نے ابھی تک جتنی بات کی وہ عمران خان کے حوالے سے بات کر، لوگوں کو جتنا چارج اس وقت شیر افضل مروت کر رہا ہے کوئی بھی نہیں کر رہا۔ سارے اختلافات آپ چھوڑ دیجیے، شیر افضل مروت نے ابھی کچھ گھنٹے پہلے چند ٹی وی پروگرامز کے اندر شرکت کی، شیر افضل مروت نے کسی کا نام نہیں لیا۔ رؤف حسن کو میں سن رہی تھی تو رؤف حسن نے کہا کہ جی عمران خان صاحب نے کہا، اور اس وقت جو ہے وہ مروت جو ہے وہ فوکل پرسن نہیں ہے۔ پھر میں نے اسی لمحے 1 گھنٹے کے بعد بیرسٹر گوہر کو سنا تو وہ اینکر کے ساتھ اس بات کے اوپر بحث کر رہے تھے کہ نہیں جی شیر افضل مروت بھی فوکل پرسن ہے، ہم نے کچھ زیادہ لوگوں کو ایڈ کر لیا۔ رؤف حسن کی جو بات ہے وہ میرے خیال میں اس کی تشریح بہتر کر سکیں گے، مگر ہم نے کچھ کو ایڈ کیا اس میں، شیر افضل مروت کو نہیں نکالا گیا۔ تو بیسیکلی جی جو شیر افضل مروت کہتا ہے کہ پارٹی کے اندر سے ان کے خلاف یہ ساری چیزیں چل رہی کیونکہ وہ اتنا کراؤڈ پولر نہیں ہے، وہ لوگوں کو اتنا اکٹھا نہیں کر سکتے، تو اسی وجہ سے پارٹی کے اندر سے میرے خلاف تنقید ہو رہی ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ یہ خط ایک اور ہے جو مریم نواز کو بھیجا گیا۔ اب اس خط کی طرف آتے ہیں۔ مریم نواز کو ایک خط بھیجا گیا جو کہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہے، اور یہ خط چند گھنٹے پہلے، یعنی کہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جمعرات کی رات کو، یعنی کل کی رات کو، یہ مریم نواز کو ایک خط بھیجا گیا، اور یہ بالکل ایز اٹ از وہی چیز ہے جو کہ ججز کو بھیجی گئی، سپریم کورٹ کے اور لاہور ہائی کورٹ کے مشکوک قسم کا خط ہے، یہ ان کو بھیجا گیا۔ تحقیق یہ ہونا تھی، اور اس چیز کے اوپر ایجنسیوں کو بھی لگایا گیا تھا، خفیہ اداروں کا پتہ لگاؤ بھائی یہ باکسز کے اندر کہاں سے خط آئے۔ یہ راول پنڈی کے جو باکسز تھے، پوسٹ آفس کے باکسز تھے، یہ وہاں سے سارا کھرا نکلنا تھا۔ اب آپ یہ خبر سنیں اور وہ کہتے ہیں کہ سنتا جا سر دھنتا جا، یہ بالکل پاکستان کے اندر وہی صورتحال ہے۔ جب راول پنڈی کے پوسٹ آفس کے باکسز کے آس پاس کے اطراف کے جو سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہوتے ہیں، جب ان کیمروں کو چیک کیا تو پتہ چلا کیمرے تو خراب ہیں۔ اس کے اوپر حامد میر صاحب نے بڑا دلچسپ ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا کہ یہ تو ہمیں پہلے سے پتا تھا کہ کیمرے تو خراب ہوں گے، کیمرے تو یہاں بھی خراب ہے۔ اب یہ خراب کیمروں کے اوپر مجھے یاد آیا کہ یہ سارا جو ایک ہیجان ہے، ساری جو ایک کیفیت ہے، اور سارا یہ جو ایک ہنگامہ ہے، یہ 9 مئی کا ہے نا ہنگامہ، 9 مئی کا ہنگامہ ہے، اور 9 مئی کے حوالے سے عمران خان کہہ رہا ہے کہ سی سی ٹی وی فوٹیج نکالو۔ مسئلہ یہ ہے کہ وہاں فوٹیج چوری ہو گئی، یہاں پہ کیمرے خراب ہیں۔ اب یہ کن راستوں سے خط آ رہے ہیں، تو کھرا تو سب کو پتہ چل رہا ہے، پھر کسی ایک ہی طرف جا رہا ہے، ایک دو طرف جا رہا ہے، اس میں تو کوئی شبہ باقی نہیں رہ جاتا کہ جہاں سے چیز کی نشاندہی ہوگی وہ چیز خراب ہوگی، جہاں سے کھرا نکلے گا وہ چیز خراب ہوگی، جہاں سے انصاف ہوگا وہاں سے فوٹیج چوری ہو جائے گی۔ عمران خان کے اوپر جو حملے ہوئے، جو ملزم پکڑے گئے، وہ جو ملزم وزیر آباد کے حملے کا پکڑا گیا، بتائیے وہ کہاں ہے؟ جس کا فوری طور پہ ایک بیان جاری کروا دیا کہ جی اس نے مذہب کی وجہ سے، اسلام کی وجہ سے عمران خان پہ حملہ کیا، بتائیے وہ ملزم کہاں ہے؟ کسی کو نہیں پتا۔ وہ آدمی ہے بھی یہاں پہ کہ نہیں، کسی کو نہیں پتا۔ اس آدمی کے ساتھ کیا انویسٹیگیشن ہوئی، کسی کو نہیں پتا۔ یہ پاکستان کے اندر یہ جو کھیل ہو رہا ہے، یہ جو چیزیں چل رہی ہیں، یہ ناقابل یقین تو ہیں، مگر ناقابل برداشت بھی ہوتی جا رہی ہیں، اور عوام جو پھنس گئی ہے، اپنی بھوک کے اندر پھنس گئی ہے، اور اپنے سیاسی لوگوں کے درمیان پھنس گئی ہے، اس سے کوئی راستہ نہیں نکل رہا۔ عوام جو ہے وہ پھنس گئی ہے، اور جب کسی کو سانس نہ آ رہا ہو تو اس کے بس میں جو ہوتا ہے وہ یہ کرتا ہے، اور عوام کا یہ حال ہے اس وقت کہ اوپر بیٹھنے والے تو جو کر رہے ہیں سو کر رہے ہیں، عدلیہ میں جو ہو رہا ہے سو ہو رہا ہے، اب عوام کو سانس نہیں آ رہا، اور عوام اپنا سانس لینے کے لیے ہر وہ طریقہ اپنائے گی جو ہمیں عید کے بعد نظر آئے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔